मैं कहता हूँ आपसे, पाकिस्तान की आवाम से, आपको मुबारक हो। ये पाकिस्तान की तारीख का एक सुनहरा दिन है। अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान की तारीख में बहुत कम ऐसे दिन हैं जब ताकतवर और जाबिर के इरादों को मात दी हो अदालत ने, जो ये चाहते थे कि सीटें हमसे छीन कर और हमें माले गनीमत के तौर पे बांट दें और आइन का हुलिया बिगाड़ें। आइनी तरामीम के जरिए उनके इरादे आज पाश हुए हैं। आज आइन की फतह हुई है। ये बहुत बड़ा दिन है, ये बहुत बड़ा दिन है। मैं अवाम को खुशखबरी देता हूँ कि आज हमने एक कानूनी जंग जीती है, अब हमें सियासी जंग भी जीतनी है। पाकिस्तान के अवाम का जो इरादा था 8 फरवरी को उसको सलट किया गया, उस इरादे को हमने अमन माना है और हम ये जिद्दोजहद जारी रखेंगे। आज की कानूनी फतह एक कदम है उस मंजिल की जानिब। हमारी मंजिल यही है कि पाकिस्तान में जमहूरियत हो, पाकिस्तान में आइन का दौरा हो और जो लोग आइन और जमहूरियत को पामाल करना चाहते हैं उनको शिकस्त हो। हम खड़े हैं सीसा फैलाई दीवार की तरह, हम हर सतह पे मुजाहमत करेंगे। मैं आखिर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वुमेन विंग की सदर कोवल शाहजेब साहिबा के भी बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। इन्हें बड़ा रोल प्ले किया है ये प्रायोरिटी लिस्टें फाइनल करने में। रात 4 बजे तक ये जागती रही, मेरे से वो लिस्टें फाइनल करती रही और इस मुकाम तक लाने में इनका बड़ा रोल है। इनका भी बड़ा शुक्रिया अदा करते हैं। आप भी अपने ख्यालात का कुछ करें। जी बोलने आ रही नहीं, ये नहीं था, ये अपील है। हमने पिटीशन फाइल कर दी थी, पिटीशन अलाउ हो गई थी, न्यू ग्रांट हो गई थी, ये वही है। इसके बाद अपील नहीं है, मजीद कोई अपील नहीं है। कोवल बोले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुश है आज का नाबदू वैया का नस्ताइन, इंशाल्लाह आई। आज कोवल बड़ी खुश है। पूरी दुनिया ने देखा किस तरीके से जमहूरियत का इस्तेसाल किया गया, अवाम के मैंडेट का खून किया गया और पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमहूरी जमात इमरान खान की जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन से बाहर किया गया। आज इस अदालत ने इस बात का यकीन दहानी कराई, इस बात का इकरार किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ नाइंसाफी हुई, अवाम के साथ नाइंसाफी हुई, अवाम वोटर के साथ नाइंसाफी हुई और आज वो नाइंसाफी देखे अंडू हुई है। मैं शुक्रिया अदा करती हूँ अपनी अदालत का कि उन्होंने आइन की स्पिरिट के मुताबिक जमहूरियत को मुस्तहकम किया। उन्होंने मेहरबानी की है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात जिसको वोटर्स ने वोट दिया था उसको वापस असेंबलियों तक लेकर आए, जिसको जबरदस्ती बाहर निकाला गया था। अब मेरा इसी बड़ी सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा है कि हमारे लीडर को इलीगल तरीके से नाजायज और झूठे केसेस बना के जबरदस्ती कैद में रखा गया है, उनके साथ जो सलूक रवा रखा गया है वो सलूक को डिजर्व नहीं करते, वहाँ भी इंसाफ करे। इमरान खान की पिटिशंस को फौरन लगाया जाए और फौरी तौर पे इंसाफ दिया जाए। मैं शुक्रिया अदा करती हूँ बैरिस्टर गौहर साहब का, जिन्होंने इस पूरे मुश्किल वक्त में खवातीन विंग का साथ दिया, सलमान अकरम राजा साहब का कि इन्होंने इस मुश्किल वक्त में, इस वक्त जब हम इतनी फसाइयत का दौर था, इन्होंने ये केस हमारी आवाज बन के, अवाम की आवाज बन के, ये जो कोर्ट नंबर 1 में इसको अवाम की आवाज बने, नियाजुल्लाह नियाजी साहब का, जिन्होंने सोलन मैंडेट पे आवाज उठाई, हमारे तमाम रुकला ILF और अब बिलखसूस अपनी विमेन विंग का, जिन्होंने न दिन देखा है न रात देखी है और न उन्होंने सीटों की कभी लालच की है, लेकिन वो पाकिस्तान के नजरिए के साथ खड़ी है, वो इंसाफ के नजरिए के साथ खड़ी है, वो इंसाफ का बोलबाला करने वाले लीडर इमरान खान के साथ खड़ी है। आज अल्लाह की तरफ से मदद आई है। हमारी सुप्रीम कोर्ट ने आज उन खवातीन को जिनका हक बनता था, जिनको अवाम ने वोट दिया उस पार्टी को, तो वापस अवाम में लेकर आई है। मैं उसकी बहुत मशहूर हूँ। बहुत शुक्रिया। तो कौन सा बात करना चाह रहे हैं? कौन सा बात बोलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस इमारत का कद काट बढ़ गया है। मैं समझता हूँ कि अभी इंसाफ मुकम्मल नहीं हुआ जब तक फॉर्म 47 के लोगों को, ये अवाम के मैंडेट, डाका मारे हुए चोरी शुदा मैंडेट को जब तक बहाल नहीं करती है,
عدالت، تب تک عوام کی بالادستی کو تسلیم نہیں ہوگا. تو آئین کی بالادستی، آئین پالامرداری، قانون کی جو ہے پاسداری، یہ یقینی بنائی جائے. یہی میں سمجھتا ہوں عدلیہ کا کام ہے. عوام کو انشاءاللہ صحیح آزادی مل کر رہے گی، اور یہی عمران خان کا عزم ہے. آج عمران خان کی جیت ہوئی ہے. آج پاکستان تحریک انصاف، ہم لوگوں نے، میں نے بھی اپنے آپ کو پاکستان تحریک انصاف کا لکھا ہوا تھا. ہمارے سارے فارمز میں ہم نے پاکستان تحریک انصاف لکھا ہوا تھا، اور ہمیں یہ بکھیر کے الیکشن کمیشن کو بھی آج سبورشن آف کانسٹیٹیوشن کے تحت جواب دہ ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں الیکشن کمیشن مستعفی ہو، فوراً مستعفی ہو، تاکہ عوام کے ساتھ جو ظلم اور جو ناانصافی روا کی گئی ہے اس کا ازالہ ہونا چاہیے. اور جب تک عمران کو مخلصی نہیں ہوتی ہے، بشرا بی بی کو مخلصی نہیں ہوتی ہے، ہمارے دیگر اسیران کو مخلصی نہیں ہوتی ہے، صحیح معنی میں آزادی نہیں آ سکتی ہے. اور جمہوریت تبھی پنپے گی، جمہوریت تبھی پھلے پھولے گی، آئین کی بالادستی ہوگی جب صحیح معنی میں یہ مینڈیٹ کو ریسٹور کیا جائے گا اور ڈھاکہ شدہ مینڈیٹ رد کیا جائے گا. اللہ کا احسان ہے اور عوام کی جیت ہے. آج ہم مشکور ہیں سپریم کورٹ کے بھی. میں تمام میڈیا والوں، میں آپ کو اس کیمرہ کی نظر سے پوری پاکستانی قوم کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ آئین پاکستان جیت چکا ہے، اور وہ ہمارا قائد جو بیہائنڈ دا بار ہے 180 مقدمات میں، وہ ہمیشہ رول آف لا کی بات کرتا ہے. ہم آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی کے ساتھ کھڑے ہیں، آزاد عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں. آج پاکستان کا آئین جیتا ہے، آج ریاست جیتی ہے، 22 کروڑ عوام جیتی ہے. اور انشاءاللہ میں الیکشن کمیشن آف پاکستان آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کا وقت ختم ہو گیا ہے. آپ کو جو لوگ فارم 45 پہ جیتے ہیں، راجہ سلیمان اکرم صاحب ساتھ کھڑے ہیں، اور صاحب کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کو تو ایک بندہ بھی ووٹ نہیں ڈال سکتا. ہمارے یہ تمام اراکین انشاءاللہ اسمبلی میں آ رہے ہیں، عمران خان بھی آ رہا ہے، اور فارم 45 کی حکومت بن رہی ہے، اور اس ملک میں دوبارہ انشاءاللہ 22 کروڑ عوام کی ریاست مدینہ بننے جا رہی ہے. میں عوام کو سیلوٹ پیش کرتا ہوں جو ہمارے ساتھ کھڑے رہے ہیں. السلام علیکم پاکستان. میں آپ سب کو یہ کہتی ہوں کہ آج ریزرو سیٹ نازیہ خٹک کی جیت نہیں بلکہ ریزرو سیٹ بشرا عمران کی جیت ہے. ہم ان کو ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں. اور میں کہوں گی قومی اسمبلی میں ریزرو سیٹ کی خواتین مائنارٹیز نہیں آ رہی. پاکستان تحریک انصاف عمران خان آ رہا ہے. اور میں یہ کہوں گی کہ آج اس سپریم کورٹ نے جو انصاف کیا ہے، اور عمران خان کی ناموجودگی نہیں بلکہ ایک ایک لفظ جو سپریم کورٹ میں گونج رہا تھا وہ تھا پاکستان تحریک انصاف عمران خان. اور یہ سیٹیں پاکستان تحریک انصاف عمران خان کو ملی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد وعلی آل محمد. آج جمعے کا دن ہے، مبارک دن ہے. آپ سب سے درخواست ہے کہ 2 رکعت شکرانے کی ادا کریں. ایک بہت بڑی جیت ہوئی ہے. اسی طرح ایک جمعے کو عمران خان صاحب کو اللہ نے بہت بڑی جیت تھی جب 2016 میں پاناما کا کیس شروع ہوا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں جیت دی. اور یہ ایک اور بہت بڑی جیت ہمیں اس وجہ سے ملی ہے کہ عمران خان کھڑا رہا ہے، اس کا کارکن کھڑا رہا ہے اور اپنا حوصلہ نہیں ہارا. میں خاص کر اس موقع پہ ہماری خواتین ممبران طول شوکت صاحبہ اور ان کے ساتھ جتنی ہماری وومن ونگ کی ورکرز ہیں، نادیہ خٹک دیدی بھی کھڑی، میں ان کو اسپیشل اپریشیٹ کرتا ہوں. میں نے ایسا ایک مقدمہ نہیں دیکھا، میں نے ایسی ایک تاریخ، ایک پیشی نہیں دیکھی جس پہ یہ ہماری چھوٹی بہن موجود نہیں ہوتی تھی. ساتھ میں وہ کلا جس جانشانی سے انہوں نے کام کیا ہے، اپنا ایک ایک قومی فریضہ سمجھ کے. سلمان راجہ ساتھ کھڑے ہیں، یہ نیاز اللہ نیازی صاحب کھڑے ہیں، بیرسٹر گوہر، تمام ہماری لیڈرشپ، سردار کھوسا یہاں پہ کھڑے ہیں. سب نے اپنا کردار ادا کیا ہے، اسپیشلی آئی ایل ایف. اور آج آپ سب کو آئین کی یہ جیت مبارک ہو. اور آج پھر پرزن وین آئے تھے، آج پھر پرزن وین کھڑی تھی. یہ پرزن وین منگانے کا سلسلہ بند کرو. یہ
कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे बड़ी बड़े ट्रक लाने का सिलसिला बंद करो। ये कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू है, यहाँ आईन की हुक्मरानी होगी। इस मुल्क को काले कोट ने बनाया था, इस मुल्क को एक वकील ने बनाया था, एक सियासी कारकुन ने बनाया था, और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया था कि सब लोग अपना अपना काम करेंगे, पॉलिसी सिविलियंस बनाएंगे, उसको इम्प्लीमेंट हमारे इदारे करेंगे। आज आईन की जीत हुई है। मैंने आज सुप्रीम कोर्ट में जाते हुए ये बात की थी कि मैं उम्मीद रखता हूं एक ऐसा फैसला आएगा जिससे आईन पाकिस्तान की जीत होगी, जिससे डेमोक्रेसी मजबूत होगी। आज वही हुआ है, लेकिन ये काम अभी अधूरा है, ये काम अभी अधूरा है। हमें हमारा मैंडेट वापस किया जाए। असल काम जो है, मैं आज काजी फाइज इस हिसाब से कहना चाहता हूं, आपके पास पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पिटीशन पड़ी है 184(3) की, आप वो पिटीशन लगाएं और इस इलेक्शन का ऑडिट करें, हमें हमारा मैंडेट वापस किया जाए। ये आधा काम हुआ है, आधी कामयाबी है। हमें हमारा पूरा मैंडेट और हमारा लीडर बाहर चाहिए। 25 करोड़ आवाम को इमरान खान बाहर चाहिए, 25 करोड़ आवाम को इमरान खान पार्लियामेंट में चाहिए। 25 करोड़ आवाम का हक है कि उनका लीडर उनको लीड करे। जब लीडर बाहर निकलेगा, कौम के तमाम मसाइल हल होंगे। एक बार फिर पाकिस्तानी कौम को जुम्मतुल मुबारक के इस मुबारक दिन हक की जीत मुबारक हो, जो 9 अप्रैल की रात इस मलंग के मुंह से अल्लाह ने निकलवाया था कि जब हक आता है तो बातिल मिटता है, और बातिल तो है ही मिटने के लिए। बातिल आज एक बार फिर मिटा है, हर बार मिटेगा। ये मुहर्रम का महीना है, और मैं पूरे पाकिस्तानी कौम को कहना चाहता हूँ, खड़े हो जाओ इमरान खान के साथ, हुसैन के इनकार की तरह। इमरान खान जिंदाबाद।